यकीन करें रात को भी मैं बाहर लेटी रही हूँ और मुझे नींद नहीं आ रही थी और मैं ये सोच रही थी इतनी सख्त गर्मी में वो न जाने कहाँ कहाँ उसको मूव करवा रहे होंगे, कहाँ कहाँ लेके जा रहे होंगे। मुझे बहुत अजियत हो रही थी क्योंकि मैंने अपनी बच्ची इतनी ज़्यादा नाजों से पाली है ना, मैं आपको बता नहीं। सबसे ज़्यादा ना मेरी 3 बेटियाँ हैं, तीनों में से सबसे ज़्यादा जो मैंने नाजुक पाली है ना उसको मैंने पाला है। हर चीज़ उसके बगैर मांगे, हर चीज़ उसको मैंने दी है। और उसको मैं ये सोचती हूँ जितना आप बच्चे को लाड से पालते हैं ना उसको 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 उतनी ज़्यादा अजियत आती है। तो मुझे तो पहले तो आने की खुशी तो ज़ाहिर सी बात है कि वो आंखें तरस रही हैं कि वो आ जाए सामने और हम उसको प्यार करें, चूमें, उसको थोड़ा सा नॉर्मल करें कि बेटे कुछ नहीं हुआ, कोई बात नहीं, सख्तियाँ सारी ख़त्म हो गई हैं। तो अभी तो वो आएगी तो हमारा इम्तिहान है बच्चे को नॉर्मल करना। आप सोचें एक बच्चा एक दिन भी घर से बाहर नहीं जाता और वो बच्चे को 1 महीने से गैर बंदों के हाथों में, पता नहीं उसके माइंड में क्या क्या चीजें चल रही होंगी, कितनी लाइट जाती है, कितना खौफ आता है, आपको पता है ना एकदम से अपने माँ बाप बहन भाई पास ना हो तो उस पर न जाने क्या हो रहा होगा। ठीक कह रही हैं, दुआ की कम उम्र है और आपने जिस तरह बताया कि आपने इतने नाजों से पाला है, लेकिन मैं यहाँ देख रही हूँ कि ज़हीर ने उसको इस तरह इंस्टिगेट किया है कि उसने ये तक कह दिया कि मेरे माँ बाप जो है मुझ पर तशद्दुद करते हैं, मारते पीटते हैं। तो आप लोगों की जानिब से कभी ऐसा कुछ नहीं हुआ, आप लोग ये साफ कह रहे हैं। दूसरी बात मुझे ये बताइएगा कि आप लोग ये कहते रहे कि दुआ का वो अभी कम उम्र है, ठीक है, लेकिन दुआ ने ये कहा कि मेरी शादी मेरे कज़न से करवाना चाहते थे, तो ऐसा कुछ कभी कोई ऐसी बात उसके दिल में लग गई होगी कभी? नहीं वो मैं आपको एक चीज़ मैं बस ये कहना चाहती हूँ, देखिए अगर हम किसी गैंग के हाथों में लगे, मैं इवन के मैं कितनी बड़ी हूँ ना, मैं लग जाऊँ या कोई आदमी लग जाए, अब वो जब एक आप किसी ग्रोह में गैंग में हैं तो अगर आपको मारा जा रहा हो, आपको डराया जा रहा हो, और अभी आप बच्चे को तो छोड़ेंगे, एक छोटा बच्चा है, अगर कोई बड़ा भी होगा तो आप उसको बोलेंगे भी मैं तुझे मार दूंगा, तेरे माँ बाप को मार दूंगा, बहन भाइयों को मार दूंगा, तो तूने ये बोलना है। तो आप सोचिए छोटा बच्चा, वो भी बेटी, वो तो वैसी खौफ से डर गई होगी। उसको यकीन करें मैं हल्का सा यूं करती थी, ज़ारा बेटे ये देना, तो कहती मामा, यूं करके बोलती थी कि मुझे, मतलब वो इतनी मैंने नाजुक से पाली थी। तो एक गैर आदमियों में न जाने किन किन शक्लों में वो एक होगी, तो वो जाहिर सी बात है वो जो बोलेंगे बच्चा तो वही बोलेगा ना। तो जाहिर वो कुछ भी बोले, हमें तो पता है कि उसके ऊपर क्या बीत रही है। हम तो ये सोच सोच के ज्यादा तड़पते हैं कि हम उसके लिए भी कुछ कर नहीं पा रहे, हम उसको बचा नहीं पा रहे, ये चीज ज्यादा हमें तंग करती है। बिल्कुल मैं समझ सकती हूँ। आपके 2 छोटे बच्चे हैं माशाल्लाह, 2 बेटियाँ और हैं, जब वो आपसे सवाल करती हैं तो फिर आप उन्हें किस तरह समझाती हैं? कि बेशक पूछती होंगी आप ही नहीं आई, कब आएगी, तो फिर उन्हें कैसे हैंडल करती हैं? मेरी जो छोटी ना सकीना, वो यकीन करें वो खाना नहीं सही से खा रही। अच्छा। नहीं खा रही, जिस दिन से ज़ारा गई हुई है काफ़ी दिन हो गए। वो सबसे, मेरे जो बच्चे ना सबसे शौक से ना वो मेरे हाथ से पराठा खाते हैं, क्योंकि हर बंदा डिफरेंट बनाता है, तो वो मेरे हाथ से शौक से खाते हैं। तो वो नहीं खाती, जो चीज़ भी मैं देती हूँ, फ्राइज़ मंगा के देती हूँ वापस आ जाती, नगट्स देती हूँ वापस आ जाती, जो भी चीज़ दे रही हूँ ना वो कहती है मामा जब ज़ारा आएगी मैं तब खाऊंगी। अब आप सोचिए इतना छोटा बच्चा और उसके माइंड में क्या बैठ गया। और हम फिर बात करते हैं ना, मैं कोशिश करती हूँ वो सामने ना हो, क्योंकि कोई भी बात करते हैं हम कि वो कैसी होगी, उसको कहाँ लेके जा रहे होंगे, उसको खाने को देते होंगे कि नहीं देते होंगे, तो हम रो पड़ते हैं जब ये चीज़ बात होती है। तो मैं कोशिश करती हूँ वो सामने ना हो, लेकिन ना चाहते हुए भी सामने बात हो जाती है, फिर वो चुप करके सुनती है। तो वो उस पर इस चीज़ का बहुत असर हो रहा है कि मेरी बहन कहाँ है कहाँ नहीं है। ठीक है, मैं अभी निम्रा केस को भी देख रही हूँ और मेरी उनकी वालदा से भी बातचीत हो रही है, तो वो भी बहुत परेशान है। वो उनका रो रो के जो है वो बुरा हाल है। और सामने से अगर आप निम्रा केस को देखें थोड़ा सा अलग है, उस लड़की ने मान लिया है, वो खुश भी। तो घर में अपने बहन भाइयों को वो कवर करती थी इतने अच्छे तरीके से, तो हमें टेंशन नहीं होती थी, हमें कहते थे ज़ारा है। तो वो इतनी, मतलब मेरी समझ, बहन तो फिर माँ का दर्जा रखती है छोटे नहीं, वो बहुत इंटेलिजेंट, मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत लाइक है। मैंने उसको कभी पढ़ाया नहीं था, वो खुद ही हर चीज़ कवर कर ले करती थी। कुरान उसने इतनी बार पढ़ा हुआ है, अभी वो हिफ्स कर रही थी, कोरोना आ गया, फिर हमने मौलवी को रोक दिया कि घर में ना आए। उसने बहुत बार कुरान पढ़ा और हर साल रमज़ान में वो कितने कुरान अम्मी को पढ़ के देती थी कि ये नाना अब्बू के लिए रख लें। तो मेरी बच्ची तो मैं इसलिए कह रही हूँ कि मुझे तो पता है लोग जो मर्जी बोले, मुझे तो पता है मेरी बेटी ऐसी नहीं, और बेटियाँ कैसी होती माँ बाप को तो पता होता है। बेशक माँ बाप इन्होंने तबाह कर दिया, उसमें
چاہتی ہوں میری بیٹی گھر واپس آ جائے اور میں اسے بہت خوشیاں دوں، بہت پیار دوں، پہلے سے زیادہ پیار دوں. جتنی تکلیف اس نے دیکھی ہے اس تکلیف سے اسے نکال سکوں. مجھے اپنے اللہ پہ اور عدالتوں پہ پورا بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ میری بیٹی گھر واپس آئے گی اور ہم پہلے سے زیادہ خوش رہیں گے اور پہلے سے زیادہ اس کو پیار محبت دیں گے. وہ ہماری جان ہے، ہم اس کے بغیر نہیں رہ سکتے، ایک سیکنڈ بھی نہیں رہ سکتے. زارا کے لیے میری آنکھیں بچھی ہوئی ہیں، میری امی سب بہت تکلیف میں، بہت اذیت میں. ہمارے لیے تو ایک دن قیامت کا ہے، ایک دن ایک رات ہم کس طرح گزارتے ہیں ہم ہی جانتے ہیں. بس میری بیٹی گھر واپس آ جائے. میں نے کہہ دیا مجھے اپنے اللہ سے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے نہ مہدی سے کچھ چاہیے نہ مجھے اللہ سے کچھ چاہیے. مجھے بس میری بیٹی مجھے واپس چاہیے. مجھے ساری زندگی میں اللہ کا شکر ادا کروں گی کہ میری بیٹی زندہ سلامت مجھے واپس مل گئی ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ دعا کریں. میں بار بار کہتی ہوں یہ کی بات کہ دعا کریں بس میری بیٹی خیریت سے گھر واپس آ جائے. اس نے بہت تکلیفیں دیکھی ہیں، وہ میری بیٹی گھر واپس آ جائے. ایک سیکنڈ بھی نہیں رہ سکتی ہوں میں اس کے کہنا تو نہیں چاہتی. میں اس کی الماری کھول کے اس کے کپڑوں کو میں دیکھتی ہوں. اور میں کل اس کے کپڑے چوم رہی تھی جب مسجد سے میرے گھر میں اس کی خوشبو سونگھ رہی تھی کہ میری بیٹی میرے پاس ہو. ہم اپنی بیٹی کے بغیر نہیں رہ سکتے. زارا میری بیٹی جب گھر آ جائے گی، مجھے پتہ ہے وہ جو بیان دیتی رہی ہے وہ سخت اس میں ڈپریشن میں تھی، سخت اس کو پریشر میں تھی. وہ اس کو پریشر دیا گیا تھا، وہ اس لیے بولتی رہی. وہ جانتی ہے اس کی ماں اور اس کا باپ اسے کتنا پیار کرتا ہے. اس کا باپ تو میری بیٹیاں ایک چیز مانگے تو وہ 100 چیزیں لے آتے ہیں. میں جانتی ہوں میری بیٹی ہم سے کتنی اداس ہے اور ہم اس کے بغیر بالکل بھی نہیں رہ سکتے. میری چھوٹی بیٹی زارا بولتی ہے. میری بیٹی سکینہ زیادہ بات نہیں کرتی، کھانا اس نے بہت کم کر دیا ہوا ہے. مجھ سے کھانا بھی نہیں کھایا جاتا. میں اپنی بیٹی کا انتظار کر رہی ہوں. میری بیٹی زارا جب گھر واپس آئے گی میں سب سے پہلے اسے کربلا لے کے جاؤں گی. اس کے بعد جو میں نے جتنی منتیں دعائیں مانگی میں وہ پوری کروں گی. اور میں پھر اپنی بیٹی کو جہاں جتنا پہلے گھماتی تھی اس سے بھی کئی گنا زیادہ میں اس کو گھماؤں گی. اس کو جو ہمارے ساتھ ہوا، جو میری بیٹی کے پاس آج ظلم ہوا، میں جانتی ہوں میری بیٹی بہت معصوم ہے. اس نے بہت تکلیفیں دیکھ لی اتنی چھوٹی سی عمر میں. جب وہ گھر آئے گی تو میں اس کو ڈپریشن سے نکالوں گی، اسے خوب گھماؤں گی، پھراؤں گی. اور جو یہ برا وقت یہ جو ہمارے اوپر آیا ہوا ہے، یہ میں کبھی بھی اس کو یاد نہیں کرنا چاہوں گی. نہ میں یاد کروں گی، نہ میں اپنی بیٹی کو یاد کرنے دوں گی. اور انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ ہمارے گھر آ جائے گی تو ہم دوبارہ سے اسی طرح زندگی گزاریں گے، اس سے بھی اچھی زندگی گزاریں گے. میں اپنی بیٹی کو بہت خوشیاں دوں گی، پہلے سے زیادہ پیار دوں گی، محبت دوں گی. جتنا دیتی تھی وہ جانتی ہے میں اس سے کتنی محبت کرتی ہوں، کتنا پیار کرتے ہیں ہم لوگ. اس کے بغیر پتہ نہیں کیسے زندہ ہے، ابھی تک مر نہیں گئے. مجھے تو ایسا بھی لگتا ہے کہ اگر وہ ہمیں نہ ملی تو شاید میں مر جاؤں، مجھے زندہ نہ رہوں. میں بس یہ کہنا چاہتی ہوں میری بیٹی گھر واپس آ جائے. انہوں نے میرا گھر تباہ کر دیا، سکون برباد کر دیا ان لوگوں نے. میرا ویسا بستا گھر انہوں نے تباہ کر دیا.